अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह की करामात का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन किराम, हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह की करामात का एक बड़ा ही अनोखा और दिलचस्प वाक़या आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। हज़रत मखदूम पाक और उनकी एक बिल्ली का वाक़या, एक ऐसा अनोखा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आपको ये भी मालूम पड़ेगा कि औलिया अल्लाह की सोहबत में रहने से जब जानवरों में ये सिफ्त आ जाती है तो सोचिए ज़रा, जब इंसान औलिया अल्लाह की सोहबत में रहेगा और सच्चे दिल से उन्हें अक़ीदत से मानेगा तो फिर वो नेक राह पर गामज़न क्यों ना होगा। तो मेरी आपसे मुतमाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन किराम, एक मरतबा का जिक्र है कि एक शख्स बारगाह मखदूम पाक रहमतुल्लाह अलैह में आया। मखदूम अशरफ सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह की मुलाकात से पहले उस शख्स के दिल में ये ख्याल पैदा हुआ था कि अगर ये बुज़ुर्ग होते हैं तो इनकी बुज़ुर्गी का असर तो जानवरों पर भी होना चाहिए। उसके दिल में ये ख्याल होना ही था कि मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह को कश्फ से ये उसके दिल का हाल मालूम हो गया। फ़ौरन नूरुल ऐन पाक की बिल्ली आप हज़रत मखदूम रहमतुल्लाह अलैह के हुजरे के करीब आई और उस बिल्ली ने आते से ही अपना सर हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के हुजरे की चौखट पर रख दिया। यहाँ तक कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने इबादत से फारिग होकर जब देखा तो बिल्ली उसी तरह से झुकी हुई थी और ये वाक़या वो शख्स वहीं पर खड़ा हुआ देख रहा था। और इस वाक़े को देखकर उस शख्स को बहुत हैरत हुई और वो शख्स उसके बाद आपकी करामत देखकर मुशर्रफ ब इस्लाम हो गया, इस्लाम दाखिला हो गया। और उस शख्स ने फिर मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते हक परस्त पर बैत भी की और उस बिल्ली पर आप हज़रत मखदूम पाक रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसी नज़र डाली कि वो बिल्ली एक करामाती बिल्ली बन गई, जिसे सरकार मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह से बेपनाह अक़ीदत व मोहब्बत थी। तो एक अल्लाह तबारक व ताला के वली से मोहब्बत करने की वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने उस बिल्ली की अज़मत को बुलंद फरमा दिया और हुज़ूर मखदूम पाक रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में रहने की बरकत से अल्लाह ताला ने उस बिल्ली को कुछ खुसूसियात से नवाज दिया। और निगाह वली का ये कमाल हुआ कि हुज़ूर मखदूम पाक की बारगाह में रोज़ाना जितने मेहमान हाजिर होने वाले रहा करते थे, उनके आने से पहले ये बिल्ली उतनी ही दफ़ा आवाज़ लगाती थी जितने मेहमान उस दिन आज आने वाले थे। एक मरतबा का वाक़या है कि लंगर खाने में मेहमानों के लिए बावर्ची खाने में खाना बन रहा था और बावर्ची सारे बावर्ची खाने में मशगूल थे। तभी एक दूध से भरे बर्तन में, जो कि सख्त गर्म था, इसी दूध के बड़े से बर्तन में जिसमें कई लीटर दूध था, उसमें छिपकली और एक रिवायत के मुताबिक सांप गिर गया और वो सारा दूध जो उकल रहा था वो जहरीला हो गया। उस बिल्ली ने ये माजरा देख लिया था और उसने बारहा उस बावर्ची को अपनी ही भाषा में बताने की कोशिशें की, लेकिन बावर्ची उस बात को ना समझ सके और वो ना समझ सके कि बिल्ली उन्हें बताना चाह रही है कि ये दूध सही नहीं है। और फिर उस बिल्ली ने इस खोलते हुए दूध के बर्तन में कूदकर अपनी जान दे दी। और जब इस वाक़े की खबर हज़रत मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह को दी गई तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि निहायत अदब व एहतराम के साथ दारुल अमा, जो कि एक नदी के किनारे पर वाक़े है, इस बिल्ली को वहाँ दफन करने का आप हज़रत ने हुक्म दे दिया। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ पर एक छोटी सी बात मैं अपनी तरफ से कहना चाहता हूँ कि ज़रा गौर करें कि अगर एक जानवर भी अल्लाह तबारक व ताला के इन मकबूल वलियों से मोहब्बत करे और उन पर अपनी जान निछावर कर दे तो अल्लाह तबारक व ताला अपने वली कामिल के सदक़े में उससे इतना बड़ा मर्तबा अता कर दे। और नाज़रीन मोहतरम, हम तो जीते जागते एक इंसान हैं। सोचें, अगर हम अल्लाह तबारक व ताला के इन मकबूल वलियों का दामन सच्चे दिल से थाम लें, इनसे मोहब्बत करें, इनसे अक़ीदत रखें, तो अल्लाह तबारक व ताला हमें भी कितना नवाजेगा। और ये भी यहाँ पर गौर फरमाएं कि जब एक जानवर पर निगाह विलायत पड़ जाती है, एक वली अल्लाह की निगाह पड़ जाती है, तो उसके अंदर भी अल्लाह ताला सलाहियत पैदा कर देता है जो दूसरे जानवरों में नहीं होती। तो फिर अगर इंसान पर वली कामिल की निगाह पड़ जाए तो उसके तो फिर क्या ही कहने। नाज़रीन मोहतरम, आज भी वहाँ पर एक छोटी सी मज़ार वाक़ है जो उस बिल्ली की ही है, जिस कब्र की ज़ियारत मखदूम पाक रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में आने वाले ज़ायरीन हजरात करते हैं।
اور فیضان مخدوم اشرف رحمۃ اللہ علیہ سے مالا مال بھی ہوتے ہیں۔ ناظرین محترم، ذرا غور فرمائیے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی کی نسبت سے ایک جانور، ایک بلی کو اللہ تعالیٰ نے یہ مقام بخش دیا، تو پھر اگر انسان ان سے سچی محبت، سچی عقیدت رکھے اور ان کے بتائے ہوئے راستوں پر چلے، ان کی بارگاہ میں جائے، ان کا فیض حاصل کر لے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو کیوں نہ نوازے گا۔ ناظرین محترم، اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ اللہ کے ولیوں کی بارگاہ میں رہنے سے، ان کی صحبت اختیار کرنے سے جب جانوروں کو اتنا فیض حاصل ہو رہا ہے، جانوروں کو اتنی صفت حاصل ہو رہی ہے، تو پھر ہم تو انسان ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو عقل سلیم دی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو اتنا اچھا بنایا ہے، تو پھر ہم کیوں نہ ولی اللہ کی بارگاہ میں جا کر ان کا فیض حاصل کریں، ان کی صحبت میں رہ کر ان سے وہ چیز سیکھیں جو ہمیں کوئی بھی نہیں سکھا سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان ولیوں کو ایسے راز و نیاز سے وابستہ کرا دیتا ہے کہ اگر وہ راز و نیاز انسان کو معلوم پڑ جائے تو اس کی زندگی اور آخرت دونوں سنور جاتی ہے۔ اسی لیے تو ناظرین کرام، ہم اہل سنت والجماعت کے اولیاء اللہ کے عاشق چاہنے والے لوگ، ہم لوگ بزرگوں کی بارگاہ میں جاتے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پاک ہستیوں کے صدقے اور ان برگزیدہ بندوں کے صدقے ہر کسی کی بگڑی بنا دیتا ہے۔ بس ضرورت ہے تو ہمیں سچے دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارنے کی، ان بزرگوں کا واسطہ وسیلہ دے کر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنے کی، کیونکہ جہاں ان بزرگوں کا واسطہ وسیلہ لگا دیا جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ان مقبول اور اپنے ان برگزیدہ بندوں کے صدقے طفیل ہم جیسے گناہ گاروں کی دعائیں بھی قبول کر لیتا ہے۔ ناظرین محترم، یہ ہمارا آزمایا ہوا عمل ہے کہ جب جب کسی درگاہ پر جا کر، کسی مزار شریف پر جا کر سچے دل سے ان بزرگ کا واسطہ وسیلہ دے کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگی جاتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ دعا کبھی رد نہیں کرتا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ولیوں کو وہ خاص مقام عطا کیا ہے کہ ان کا صدقہ دے کر مانگی ہوئی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ بشرط یہ ہے کہ آپ کی دعا سچی ہونا چاہیے اور نیک اور جائز تمنا ہونی چاہیے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اگر آپ ولی اللہ کا واسطہ دے کر سچے دل سے، سچی محبت عقیدت سے دعا مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول کرے گا۔ ناظرین محترم، یہ شان ہے مخدوم پاک رحمۃ اللہ علیہ کی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام اور تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔